زبردست دا گجر حلوا سره سیټ کوي چیرې سیټ شولا دلته ملګری تر غلای په ټور باندې د پوزیشن ته سره سیټ کړای دی چې د گجر حلوا اما یا سړیو کو هټه ویری خوان نو بری دا اوس گجر ورچی نه بری هټه ځان وستا دا یو what is this بری نه په ورکی هټه کې پرېنه وخت ته چې وځي په څور ته کوشش کوي به وګړ شي نوین دا کرا کرتا تو زور شای دا گجر ورچای دا گجر ورچی دلې بدیو نه ما راځه 6 کilo گجر دي छः किलो गजारे 5 किलो शोधा दूध 1 किलो ओड़ी 1 kg घी और ड्राई फ्रूट इंशाल्लाह ननु जायका टेस्ट कैसी यार माशाल्लाह सब पारा मारा छ नो दगना बाद चाहिँ किम दोकाना 4 kg शुद्ध वगैरह छ भाई 5 किलो गजार था वगैरह छ वा आराम से वगैरह छ अरे यार ये बोले भने पास से न देखो पता ना बाद ओडी वगैरह छ भाई ओडी नंबर भाई राखो ठे नाही देखा paka ready sa pahay dole pada hasta iya ada ram lawan ni roda bakal mau sar na 15 kilo ori mau tak sal na uro chola tengi wan nahi kata pani net ta vero bata bagi mana ipa na minus matna net 15 kilo so शोधना बाद 1 किलो गोड़ी वगैरह भाई 15 किलो गजार था 7 किलो अच्छा 7 किलो है सही 7 किलो गजार था पता ना मक्से कैसे एंजॉय का वही थोड़ी पे हाल चाल तो चीनी डाली रफे को रखा चीनी को आई रे पला और सुधाना बाद 2 टेमोफली घंटा वेनी में घंटे टेमोफली फैक्स कमाल है 7 किलो गजार था शेर चीनी दा चीनी नंबर 4 नंबर बंदो चीनी वगैरह है पते दो Lala tipato. ये में घंटे बाद हाल धरना रेस का तरफ था 1.5 घंटे बाद यार एकदम सुंदर नौकरी में ना गजार चलेगी हाल धरना दे आगे ना बादो सूजी की ठीक है ला दही दाव सुरा सूजी नीम शेर आधा किलो माल जात है इस तरह में ममीज़ोन हुआ खरीदा होता है ड्राई फ्रूट दस इंशाल्लाह इमा घंटा 35 मिनट के बोला जी वो कमाल सुन
फाइनल स्टेप्स आहे फाइनल हवाल तनार दे दो Pasaro ko special galal di wal chana ko tinera sai pa.